मोहतरम नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ अलाउद्दीन रज़वी और मेरा है ये यूट्यूब चैनल आफिया नेटवर्क। आज हम अपने नेटवर्क के ज़रिए सहायक उर्दू अनुवादक के उम्मीदवारों को ये पैगाम देना चाहते हैं कि जैसा कि पिछले हफ्ते एक उम्मीद दहानी करवाई गई थी कि इंशाअल्लाहुल अज़ीम अगले हफ्ते तक मेरिट लिस्ट बिहार कर्मचारी चयन आयोग जारी कर देगा, लेकिन अफसोस सद अफसोस आज जुमा का दिन आ चुका है, लेकिन अभी तक बिहार कर्मचारी चयन आयोग ने अभी तक रिजल्ट जारी नहीं किया। काफ़ी सदमे की बात है, बहुत ही अफसोस की बात है मेरे भाइयों। यकीनन इंतज़ार करते करते इंसान के सब्र का पैमाना लबरेज हो चुका है, लेकिन मैं पूरे वसूख के साथ कह सकता हूँ कि इंसान को कभी उम्मीद के दामन को नहीं छोड़नी चाहिए। उम्मीद पर ही दुनिया कायम है। अल्हम्दुलिल्लाह आज भी हमारे सूबा बिहार के मुतहर्रिक और फ़आल लीडरान इस मामले में पूरी तरीके से हरकत में लगे हुए हैं और वो मुतअद्दिद ऑफिसरान से जाकर मुतअद्दिद विभाग के कर्मचारियों से मिलकर, ऑफिसरों से मिल कर के वो लोग मामले को हल करवाने की कोशिश कर रहे हैं। जैसा कि आपको व्हाट्सएप ग्रुप के ज़रिए पहले भी बताया जा चुका है कि आयोग ने कहा था कि टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से आज ये नौबत आ रही है कि हम लोग मेरिट लिस्ट जारी नहीं कर पा रहे हैं। मेरे भाइयों, आयोग ने जो ये बोला है हमें इस बात पर भरोसा करनी चाहिए। अगर मान लीजिए हम भरोसा भी नहीं कर सकते हैं, नहीं करेंगे, तो आयोग का हम क्या बिगाड़ लेंगे, क्या नुकसान पहुंचा देंगे। ये अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि आज भी उम्मीद बधी हुई है। कहा था एक शायर ने, ये सब तुम्हारा करम है आका, कि बात अब तक बनी हुई है। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह अभी भी उम्मीद की बातें वो बनी हुई है और मुस्बत नताइज हर जगह से निकल कर आ रहे हैं। मेरे भाइयों, अब ऐसे मौके पर हम आप लोगों से फिर एक बार अपील करना चाहते हैं, गुजारिश करना चाहते हैं कि इत्तेहाद के दामन को मजबूती के साथ थामे रखें। ज़रूरत इस बात की है कि हम मुत्तहिद हो जाएं। अभी तक जो नाकामी हाथ लगी है या हम लोग कामयाब नहीं हो पाए हैं, इसका सबसे बड़ा सबब हमारी नाइत्तेफाकी भी है। टुकड़े टुकड़े गैंग में हमारे तमाम लीडरान कुछ कैंडिडेट को लेकर बटे हुए थे। किसी का कोई ग्रुप था तो किसी का कोई ग्रुप, किसी का कोई ग्रुप। हम लोग मुत्तहिद हो कर के काम नहीं किए। अगर हम लोग मुत्तहिद हो कर के काम किए होते तो आज ये नौबत नहीं देखने को मिलती। पुरानी बातों को हमें भुला देना होगा। जब जब हम इस तरह की बात अपने व्हाट्सएप ग्रुप में करते हैं या अपने वीडियो के ज़रिए ये पैगाम देना चाहते हैं, तो बहुत सारे हमारे भाई ये कहते हैं कि ऐसा हुआ जिसकी वजह से वैकेंसी लटक गई, वैसा हुआ जिसकी वजह से ये बहाली लटक गई। मेरे भाइयों, मैं कहना ये चाहता हूँ कि पुरानी बातों को अगर हम ढोते रहेंगे तो कभी मंजिल तक नहीं पहुंच सकते हैं। पुरानी बातों को ख्वाब समझकर हमें नज़रअंदाज कर देना होगा। पुरानी बातों को भूल जाना पड़ेगा ताकि हम लोग मुत्तहिद हो कर के इस वैकेंसी को कामयाबी के दहाने तक पहुंचा सके। हमें मुत्तहिद हो जाना पड़ेगा। ज़ातियात के इख्तिलाफ़ को ख़त्म करना पड़ेगा, बिरादरी के इख्तिलाफ़ात को ख़त्म करना पड़ेगा, मज़हबों मिल्लत के इख्तिलाफ़ात को ख़त्म करना पड़ेगा, मसलकी इख्तिलाफ़ात को ख़त्म करना पड़ेगा, पढ़े लिखे और कम पढ़े लिखे के इख्तिलाफ़ात को ख़त्म करना पड़ेगा। ये जितने भी इख्तिलाफ़ हैं, जो नज़रियाती इख्तिलाफ़ हैं, जो आते रहते हैं हमेशा हमारे बीच में, उन तमाम इख्तिलाफ़ात को ख़त्म करना पड़ेगा
اور اتحاد کے دامن کو مضبوطی سے تھامنا پڑے گا۔ ابھی تھوڑی دیر پہلے گوگل میٹ ہوئی، گوگل کے ذریعے جو ہے میٹنگ ہوئی ہے، اس میٹنگ کے اندر ہمارے جانباز بہادر لیڈروں نے، سپاہیوں نے پوری میٹنگ میں خود شرکت کیا ہوں، میں سن رہا تھا تمام باتوں کو۔ سب لوگوں نے بیک زبان یہی کہا ہے کہ ہمیں متحد ہونا پڑے گا، سنیچر تک دیکھ لیا جائے، سنیچر تک ہم انتظار کر لیں، کل تلک، اور اگر میرٹ لسٹ جاری ہوتا ہے تو الحمدللہ ثم الحمدللہ، اگر آیوگ سنیچر کے دن بھی میرٹ لسٹ جاری نہیں کرتا ہے تو انشاءاللہ العظیم ہمارا اگلا ٹارگیٹ ہوگا سوموار یا منگل کو، پھر ہمیں پٹنہ جمع ہونا پڑے گا، اور پٹنہ جمع ہونے کے بعد ہمیں ہمارے کچھ لیڈران آفیسران سے جا کر کے ملیں گے اور وہاں اپنی باتیں رکھی جائے گی۔ ہمیں کوشش جد و جہد کرتی رہنی پڑے گی۔ بہت سارے ہمارے بھائی فوراً یہ کہہ دیتے ہیں، بول دیتے ہیں کہ ہمیں نہیں لگتا ہے کہ اب بحالی ہو پائے گی، اب ہم مایوس ہو چکے، اداس ہو چکے ہیں، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ۔ ارے یہ نا امیدی کفر ہے، نا امیدی ناشکری کا دوسرا نام نا امیدی ہے۔ کبھی بھی نا امید بندے کو نہیں ہونی چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک وقت مقرر کر رکھا ہے، اسی وقت پر یہ کام ہوگا، نہ اس سے 1 منٹ پہلے نہ اس کے 1 منٹ بعد۔ اب یہ وقت کون سا ہے یہ رب ہی جانتا ہے، ہم لوگ اس بات کو نہیں جان سکتے، ہم بندے عاجز و قاصر ہیں۔ لہٰذا کوئی بھائی اس طرح کی باتیں نہ کرے، اس طرح کی بولی نہ بولے کہ اب ہم نا امید ہو چکے ہیں، بالکل نہیں، بلکہ امید کے دامن کو مضبوطی کے ساتھ تھامے رکھے، اور جو ہمارے لیڈران آگے بڑھ کر کام کر رہے ہیں ان لوگوں کی جہاں تک جس سے ہو پڑے حوصلہ افزائی کرتے رہے، تاکہ ان لوگوں کی ہمت بلند ہو کہ ہمارے پیچھے 500-700 1000 1200 1500 لوگ لگے ہوئے ہیں ہماری حوصلہ افزائی کے لیے۔ لہٰذا آپ لوگ دل خراش باتیں نہ بولے، اپنے جو متحرک اور فعال لیڈران ہیں ان لوگوں کی شان میں گستاخانہ کلمات نہ لکھے، نہ بولے، بلکہ ان لوگوں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرے، ان لوگوں کی حوصلہ افزائی کرے، تاکہ وہ لوگ آگے سے آگے بڑھ کر کام میں حصہ لے اور کام کو آگے بڑھائے۔ میرے بھائیو ذرا سوچو، آپ لوگ اپنے اپنے گھروں کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں، آپ لوگ روزہ رکھ کر باہر نہیں نکل رہے ہیں کہ دھوپ کی تمازت ہے، روزہ رکھ کر ہم کیسے باہر نکلیں گے، ہم کیسے باہر جائیں گے، بڑی تکلیف ہوگی۔ لیکن ذرا سوچو، ہمارے کچھ بھائی ایسے بھی ہیں جو لوگ اللہ کے فضل و کرم سے، جو لوگ اللہ کی دی ہوئی توفیق سے آج پٹنہ کے شاہراہ میں گلی گلی بھٹک رہے ہیں، آفس کا چکر لگا رہے ہیں۔ لہٰذا ہمیں ایسے موقع پر ان لوگوں کا شکریہ ادا کرنی چاہیے، تاکہ ان لوگوں کی حوصلہ افزائی ہو اور زیادہ سے زیادہ کام کو آگے بڑھائے۔ میرے بھائیوں، ویڈیو لمبا ہوتا چلا جا رہا ہے، لہٰذا میں آخر میں یہ پیغام علامہ اقبال کے شعر کے ذریعے آپ لوگوں کو دینے جا رہا ہوں۔ ایک ہو جائیں تو بن سکتے ہیں خورشید مبیں، ایک ہو جائیں تو بن سکتے ہیں خورشید مبیں، ورنہ ان بکھرے ہوئے تاروں سے کیا بات بنے، ورنہ ان بکھرے ہوئے تاروں سے کیا بات بنے۔ انہی چند جملوں کے ساتھ میں اپنی باتوں کو ختم کر رہا ہوں، لیکن آپ لوگوں کی بارگاہ میں یہ ریکویسٹ ہے، یہ اپیل ہے کہ اگر آپ میرے چینل پر پہلی مرتبہ آئے ہیں تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیں، تاکہ اردو زبان کی خدمت جس طریقے سے ہمارے چینل کے ذریعے ہو رہی ہے آگے بھی ہوتی رہے۔ بس میں اپنی باتوں کو ختم کر رہا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ حافظ۔